आदाब से मैं हूँ तलत के और आज आपकी खिदमत में अपना एक और नया अफ़साना लेकर हाज़िर हूँ। काफ़ी दिन हो गए थे आप लोग के साथ अपना कोई अफ़साना नहीं शेयर किया था, लेकिन उससे पहले मेरी आपसे गुजारिश है कि आप लोग मेरा चैनल तलत के ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि आपको मेरी हर आने वाली वीडियो टाइम पर मौसूल हो सके। और इस पे जो बेल का आइकॉन बना है उसको ज़रूर प्रेस करें तो बर वक्त आपको नोटिफिकेशन मिलते रहेंगे। दोस्तों, ये अफ़साना में बड़ा ही जैसे मैं बड़ी दिल गिरफ्ता होकर लिखा था। इसके अंदर मैंने जिस टॉपिक को छेड़ा है वो कुछ ऐसा है कि हमारे जो थर्ड वर्ल्ड कंट्री से जो लोग अरब ममालिक या दूसरे ममालिक के अंदर अपना मुल्क छोड़ के जो कारोबार नौकरियों के लिए जाते हैं, उनको उन मुल्कों के अंदर क्या मसाइल पेश आते हैं, कितनी वो कसमा पुरसी की ज़िंदगी गुजारते हैं, इंतहाई मेहनत करते हैं और अपने चाहने वालों को फिर वो कमा के पैसे भेजते हैं। तो एक ऐसे ही वाक़े को मैंने टच करते हुए मैंने ये अफ़साना लिखा है और मैं उम्मीद करती हूँ कि आप लोग सोचेंगे कि और इस पे गौर करेंगे कि हमारे मुल्क से बाहर जाने वालों को किस कदर मसाइल दरपेश होते हैं। उसकी एक छोटी सी झलक है। इसका उन्वान है, इस अफ़साने का उन्वान है तैयारे गैर के माए। कुछ ऐसे है कि मम्मा, पापा हमारे लिए बहुत से खिलौने लेकर आएंगे ना? साइमा के छोटे बेटे वकास ने उसको झंझोड़ते हुए पूछा। हाँ हाँ, क्यों नहीं, आपके पापा इतने सालों के बाद आ रहे हैं, जाहिर है वो सबके लिए तोहफे लेकर आएंगे। साइमा को किचन में अभी बहुत सा काम था, इसलिए वो वकास की बातों से उलझती किचन की तरफ बढ़ गई। उसने आज अपने शौहर जमील के वापस आने के लिए खासा एहतमाम किया था, सारी उसकी पसंद की चीज़ें बनाई थीं। साइमा की शादी को 12 साल गुजर गए थे। खुदा ने तले ऊपर 2 बेटे दिए थे, जो कि अब जमील हमेशा तशवीश और फ़िक्र में मुब्तला रहता था कि बच्चे बड़े हो रहे हैं, उनके ख़र्चे किस तरह पूरे होंगे, उनको कैसे अच्छी तालीम दिलवाएगा। जमील ने कोई ख़ास तालीम हासिल नहीं की थी, उसको तालीम से ज़रा भी दिलचस्पी नहीं थी, इसीलिए उसने प्लम्बरिंग का पेशा इख्तियार कर लिया था, मगर घर के ख़र्चे पूरे नहीं होते थे। अब उसको हमेशा इस बात का क़ल्क़ रहता कि काश वो कुछ पढ़ लिख लेता तो कोई अच्छी नौकरी कर रहा होता, और फिर कुछ ऐसा सबब बन गया कि वो ज़्यादा पैसे कमाने के चक्कर में सऊदीया चला गया। शुरू के कुछ महीने सख्त थे और वो साइमा को बहुत कम पैसे भेजता, मगर रफ्ता रफ्ता उसने एक माकूल रकम भेजनी शुरू कर दी। यूँ उसके घर के हालात बेहतर होने शुरू हो गए। उसके दोनों बच्चे एक प्राइवेट स्कूल में पढ़ रहे थे। जमील जब भी साइमा को फ़ोन करता उसको ताकीद करता कि बच्चों की पढ़ाई का कोई हर्ज ना हो। वो इस मामले में बहुत ज़्यादा जज्बाती हो गया था। साइमा एक सलीक़ामंद औरत थी, उसने अपने घर को खूब संवार के रखा था, मगर साइमा ने 2 साल तक तो बर्दाश्त किया, मगर फिर उसने जमील पर वापसी के लिए दबाव डालना शुरू कर दिया। मगर जमील के मालिक ने उसको एक ऐसे शिकंजे में जकड़ लिया था कि वो वापस जाना भी चाहता तो नहीं जा सकता था। वो हर बार साइमा को कोई ना कोई बहाना कर देता था। जमील का एक करीबी दोस्त था जिसका वहाँ अपना कारोबार था। जब भी पाकिस्तान आता, जमील उसके हाथ यानी अपने दोस्त आतिफ के हाथ कुछ न कुछ सामान साइमा को भेज देता था। और आज खुदा कर के वो दिन आया था कि जमील 6 साल के बाद वापस आ रहा था। उसके दोनों बेटे भी बड़े खुश थे कि आज इतने अरसे के बाद पापा वापस आ रहे हैं। साइमा भी आज खूब बनसवर के तैयार हुई थी कि अचानक एम्बुलेंस के तेज़ सायरन की आवाज़ ने आई। साइमा हड़बड़ा कर गेट की तरफ बढ़ी कि खुदा खैर करे, खुदा जाने किसके घर इमरजेंसी हुई है, और वो सकते के आलम में रह गई कि एम्बुलेंस उसके घर के दरवाजे के बाहर खड़ी थी
اور جمیل کا دوست عاطف ایک اسٹریچر نکال رہا تھا۔ اس کے ساتھ کچھ اور لوگ بھی شامل ہو گئے۔ عاطف صائمہ کو دیکھ کر اس کے پاس آیا اور بھرائی ہوئی آواز میں بولا، بھابھی بہت برا ہو گیا ہے۔ اس کے بعد صائمہ کو کچھ پتہ نہیں سنائی نہیں دیا اور وہ دروازے پر کھڑے کھڑے بے ہوش ہو گئی۔ جب صائمہ کو ہوش آیا تو اس کا گھر لوگوں سے بھرا تھا۔ اس کے سامنے جمیل کی میت پڑی تھی۔ اس کے دونوں بچے بلبلا کے رو رہے تھے، مگر صائمہ پر تو سکتہ طاری تھا۔ وہ پتھرائی آنکھوں سے جمیل کی میت کو دیکھ رہی تھی۔ ساری عورتوں کی کوشش تھی کہ وہ کسی طرح روئے، مگر اس کی آنکھوں سے ایک آنسو نہیں ٹپکا۔ وہ پتھر کی مورت کی طرح ساکن بیٹھی ہوئی تھی، یہاں تک کہ اس کی تدفین بھی ہو گئی، مگر وہ نہ روئی۔ سوئم والے دن عاطف آیا اور صائمہ کو ایک خط دیا اور رینڈھی ہوئی آواز میں بولا، بھابھی یہ خط مجھے جمیل نے دیا تھا کہ میں آپ کو پہنچا دوں۔ صائمہ نے اس کے ہاتھ سے خط لیا اور خاموشی سے اپنے کمرے میں آ گئی۔ اس نے جلدی سے وہ خط کھولا تو لکھا تھا، جان سے پیاری صائمہ، جب تمہیں یہ خط ملے گا تو شاید میں اس دنیا میں نہیں رہوں گا، مگر میں جانتا ہوں تم ایک بہادر اور سمجھدار عورت ہو اور تم دنیا کا مقابلہ کرنا جانتی ہو۔ تم نے جس طرح اکیلے ہمارے بچوں کی پرورش کر رہی ہو، مجھے امید ہے تم میرے بعد بھی ان کو اچھی طرح دیکھ بھال کرو گی اور ان کو پڑھا لکھا کر اچھا آدمی بناؤ گی۔ میں صرف یہ چاہتا ہوں کہ تم ان کو اتنا قابل بنانا کہ وہ اپنے ہی ملک میں رہ کر کام کریں، ان کو میری طرح غیر ممالک میں دھکے نہ کھانا پڑے۔ تمہیں یاد ہوگا جب میں سعودیہ آیا تھا تو تم نے 2 سال کے بعد ہی میرے واپس آنے کا شور مچانا شروع کر دیا تھا۔ میں خود بھی واپس آنا چاہتا تھا، مگر میرے مالک نے میرا پاسپورٹ ضبط کر لیا تھا تاکہ میں واپس نہ جا سکوں۔ میرے ساتھ جتنے بھی ساتھی تھے سب کے پاسپورٹ اس نے ضبط کر رکھے تھے۔ وہ ہم سے جانوروں کی طرح کام لیتا تھا۔ ہم 16 گھنٹے کام کیا کرتے تھے۔ بیماری کی حالت میں بھی چھٹی کرنے کی اجازت نہیں تھی، اور اسی طرح 5 سال گزر گئے۔ میں نے بہت کوشش کی کہ اپنا پاسپورٹ حاصل کر لوں، مگر کچھ حاصل نہیں ہوا۔ عاطف میری حالت جانتا تھا۔ ان دنوں میں کافی بیمار رہنے لگا تھا، مگر کبھی باقاعدہ علاج نہیں ہو سکا۔ ابھی واپس آنے سے کوئی 6 مہینے پہلے میری کافی طبیعت خراب ہوئی اور مجھے ہسپتال میں داخل کروایا گیا تو پتہ چلا کہ مجھے آنتوں کا کینسر ہے، جو کہ آخری اسٹیج پر ہے۔ اگر بروقت پتہ چل جاتا تو شاید میرا علاج ممکن ہو جاتا، مگر میرے مالک نے ایک احسان کیا کہ اس نے مجھے میرا پاسپورٹ واپس کر دیا۔ میں بھلے تکلیف میں تھا، مگر میرے دل کو یقین تھا میں اپنے بچوں اور تم سے مل پاؤں گا۔ مگر آج، یعنی آنے سے 2 دن پہلے، مجھے شدید تکلیف شروع ہو گئی ہے۔ میں بہت مشکل اور تکلیف سے یہ خط لکھ رہا ہوں۔ مجھے نہیں معلوم کہ میں زندہ رہ پاؤں گا یا نہیں۔ میری صرف تم سے ایک درخواست ہے کہ میرے بچوں کو پڑھا لکھا کر خوب قابل بنانا، اور یہ نصیحت کرنا کہ اپنے ہی ملک میں رہ کر کمانے میں جو عزت ہے وہ کہیں نہیں۔ صائمہ کو خط پڑھتے پڑھتے مختلف اوقات میں کیے گئے جمیل کے فون یاد آنے لگے کہ جب وہ پوچھتی کہ آپ کی آواز کافی کمزور اور تھکی لگ رہی ہے تو وہ ہنس کر ٹال دیتا تھا کہ دور ہونے کی وجہ سے تجھ کو ایسا لگ رہا ہے۔ کئی بار صائمہ کو لگا کہ وہ کسی تکلیف میں ہے، مگر جمیل اس کی توجہ کسی اور طرف مبذول کروا دیتا تھا۔ صائمہ نے خط کو مزید پڑھنا شروع کیا۔ مجھ سے وعدہ کرو میرے بچوں کو اعلیٰ تعلیم دلواؤ گی تاکہ وہ میری طرح بے کس زندگی نہ گزاریں۔ کاش میں آخری بار تم سب سے مل سکوں۔ خدا حافظ۔ خط ختم کرنے کے بعد صائمہ، جو 3 دن سے پتھر کی مورت بنی بیٹھی تھی، ایسے روئی کہ عرش تک اس کی آوازیں جانے لگیں۔ بہت شکریہ۔